बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मलक मोहम्मद अली। प्रोग्राम बात से बात मलक मोहम्मद अली के साथ। तहरीक इंसाफ में इख्तलाफात हैं या बानी तहरीक इंसाफ की कोई नई चाल है, इस हवाले से बात करते हैं। और दूसरा, मुस्लिम लीग नून की इलेक्शन मुहिम ठंडी ठार क्यों है, क्या वजह है कि मुस्लिम लीग नून की ये मुहिम बहुत ही ठंडी जा रही है, इस पर भी बात करते हैं। और प्यारे दोस्तों, जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बराए मेहरबानी वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और शेयर भी करें। और हम बात कर रहे हैं तहरीक इंसाफ में इख्तलाफात हैं या बानी तहरीक इंसाफ की कोई नई चाल और पैलान है, जिसके जुमरे में एक तरफ तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा के खिलाफ बहुत ही सख्त किस्म की मुहिम भी चलाई जा रही है, बल्कि शेर अफजल मुरव्वत ने तो उनके बारे में एक बहुत प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उनको बहुत ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाया। जबकि दूसरी तरफ बैरिस्टर गौहर खान ने चीफ जस्टिस पर भरपूर एतमाद का इजहार किया है, अदलिया पर एतमाद का इजहार किया है। अब सवाल ये पैदा होता है कि इमरान खान से जेल में जो वकील भी मुलाकात करता है तो वो अपना अलग बयान देता है आकर कि चेयरमैन से उनकी बात हुई है। अब जो बैरिस्टर गौहर खान है वो मुलाकात करके आते हैं तो वो कहते हैं कि इमरान खान ने ये हदायत की है, और शेर अफजल मुरव्वत मुलाकात करके आते हैं तो वो कहते हैं कि बानी तहरीक इंसाफ ने उनसे ये बात की है। और दूसरी तरफ खोसा साहब जब मुलाकात करके आते हैं तो वो कहते हैं कि इमरान खान ने उनके साथ ये बात की है। अब सवाल ये पैदा होता है कि एक तरफ तो गौहर खान चीफ जस्टिस पर भरपूर एतमाद का इजहार कर रहे हैं, और दूसरी तरफ शेर अफजल मुरव्वत ने चीफ जस्टिस पर बहुत ज़्यादा तनकीद की, और बल्कि उन्हें कहा कि उन्हें उन पर एतमाद का नहीं है कि वो तहरीक इंसाफ के साथ कोई इंसाफ करेंगे, बल्कि उन्होंने तो सदारती रेफरेंस को भी सुप्रीम कोर्ट से अब जोड़ने की कोशिश की है कि क्योंकि तहरीक इंसाफ ने सदारती रेफरेंस दिया था जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ, इसलिए वो इस हवाले से तहरीक इंसाफ को इंसाफ फराम नहीं करेंगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि एक तरफ तो बानी तहरीक इंसाफ कहते थे कि उन्होंने जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ रेफरेंस के हवाले से बहुत बड़ी गलती की थी, उन्होंने तस्लीम भी किया था। अब तहरीक इंसाफ की सियासत का ये कौन सा पहलू है कि एक तरफ तो जस्टिस काजी ईसा के खिलाफ तोपों के रुख कर रखे हैं और दूसरी तरफ उनसे इंसाफ की तवक्को भी की जा रही है। अब सवाल ये है कि अगर ये वही कोर्ट है जिसने रेफरेंस को तो कभी शायद ख्याल ही ना किया हो कि काजी ईसा के खिलाफ कोई रेफरेंस दायर हुआ था, अब साइफर केस में इसी सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान को इंसाफ दिया, बल्कि लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को हदायत जारी की। अब एक तरफ तो तहरीक इंसाफ रिलीफ भी ले रही है और दूसरी तरफ अदलिया पर दबाव डालने के लिए बयानात भी सामने ला रही है। अब क्या तहरीक इंसाफ के चेयरमैन क्या वो लतीफ खोसा को कोई और गाइडलाइन देते हैं, शेर अफजल मुरव्वत को कोई और गाइडलाइन देते हैं, या गौहर खान को कोई और गाइडलाइन देते हैं? तो ये क्या हो रहा है तहरीक इंसाफ के अंदर? ये खिचड़ी क्यों पक रही है? क्या ये किसी प्लानिंग का हिस्सा है या इमरान खान चारों तरफ खेल रहे हैं को वो जो भी वकील उनका साथी बाहर आता है वो अपना अलग स्टेटमेंट देता है? अब पाकिस्तानी कौम को कंफ्यूजन में क्यों डाला जा रहा है? मैं समझ रहा हूं कि इससे तरीके इंसाफ का जो बुनियादी कारकुन है वो भी हर्ट हो रहा है, उसे भी समझ नहीं आ रही कि पॉलिसी क्या है या तहरीक इंसाफ किस तरफ जा रही है। बहरहाल ऐसे महसूस हो रहा है कि या तो फिर यह तहरीक इंसाफ के बानी की कोई नई प्लानिंग और चाल है कि हर तरफ से दबाव भी डाला जाए, खुश भी किया जाए और रिलीफ भी हासिल किया जाए। बहरहाल चंद दिनों से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ एक बहुत ही सोशल मीडिया पर
ٹرینڈ شروع کیا گیا ہے اور اس حوالے سے انہیں بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ بہرحال انصاف کے تقاضوں کے مطابق جسٹس فائز عیسیٰ نے جو اپنے مختصر اس مدت میں ایک سپریم کورٹ کو جس شکل میں سامنے لایا ہے وہ ایک عرصہ بعد سپریم کورٹ کی شکل نظر آئی ہے، جس میں انصاف کی فراہمی کے لیے غالباً میرٹ ہی سامنے آ رہا ہے، عدلیہ میرٹ کر رہی ہے اور تحریک انصاف کو ریلیف بھی مل رہے ہیں۔ اب ان کے ایک طرف تو کاغذات نامزدگی چھوٹے حلقوں سے آرز سے نامنظور ہوئے تھے، لیکن اب عدلیہ کی طرف سے ان کاغذات کو منظور بھی کیا جا رہا ہے۔ اب تحریک انصاف کے یہ جو وکلا ہیں، یہ جو رہنما ہیں، تقریباً سارے ہی ترجمان وکلا ہیں، وہ الگ الگ آ کر سٹیٹمنٹ دیتے ہیں۔ تو اب کس سٹیٹمنٹ پر یقین کیا جائے؟ گوہر خان کی سٹیٹمنٹ پر یقین کیا جائے، شیر افضل مروت کی سٹیٹمنٹ پر یقین کیا جائے، یا لطیف کھوسہ کی سٹیٹمنٹ پر یقین کیا جائے؟ اس حوالے سے ہم سمجھتے ہیں کہ تحریک انصاف کا کارکن بھی کنفیوز ہے، کیونکہ تحریک انصاف کا کارکن ووٹ دینے کے لیے تیار تھا جو عمران خان کے ساتھ انٹیکٹ ہے۔ بہرحال یہ طرح طرح کے یہ بیانیے جو تحریک انصاف کے ترجمانوں کی طرف سے آ رہے ہیں، اس سے نہ صرف قوم کے اندر کنفیوژن ہے بلکہ تحریک انصاف کے کارکنان کے اندر بھی کنفیوژن پائی جا رہی ہے۔ اور دوسری طرح ہم سمجھتے ہیں کہ میاں محمد نواز شریف پاکستان واپس آ گئے، مینار پاکستان پر جلسہ کر لیا، پارلیمانی بورڈز میں ٹکٹوں کے اصول کے لیے انٹرویو کر لیے، لیکن مسلم لیگ نون کو پتہ نہیں یا پھر اپنی کامیابی کا یقین نہیں ہے یا کوئی کیا اور وجہ ہے، یا مسلم لیگ نون کسی بات کے انتظار میں ہے کہ اس کی الیکشن مہم اتنی ٹھنڈی ٹھار ہے کہ شاید کہیں مسلم لیگ نون اس انداز میں نظر ہی نہیں آ رہی جو کہ عمران خان کی حکومت میں مریم نواز شریف کے جلسوں میں آتی تھی، ان کے ٹویٹس میں آتی تھی۔ اب تو مریم نواز شریف کا وہ ٹویٹ بھی بند ہے، کوئی اکا دکا ٹویٹ آتا ہے۔ اس کے حوالے سے مسلم لیگ نون کی ترجمان مریم اورنگزیب بھی خاموشی اختیار کیے ہوئے ہیں، اور دوسری طرف اب تک کی مہم کے دوران صرف میاں محمد شہباز شریف نے شیخو پورہ کے علاقہ فاروق آباد میں جلسہ کیا ہے، اور ایک جلسہ جو ورکر کنونشن مریم نواز شریف نے خان کا ڈوگرہ میں کیا۔ اس کے علاوہ مسلم لیگ نون کے بڑے قائدین کی طرف سے کسی قسم کی مہم نظر نہیں آ رہی۔ اس کے مقابلے میں پیپلز پارٹی کے بلاول بھٹو زرداری فرنٹ لائن پر نظر آ رہے ہیں، جس نے نہ صرف کے پی کے اندر ورکرز کنونشن کیے، کوئٹہ میں جلسہ کیا، سندھ میں جلسے کیے، اب حالیہ لاہور میں بھی انہوں نے ایک جلسہ کر کے جو چھوٹا جلسہ تھا، ایک کارنر میٹنگ تھی، اس میں مسلم لیگ نون کو بھی للکارا ہے اور تحریک انصاف کو بھی للکارا ہے، جبکہ اس کے مقابلے میں تحریک انصاف تو گو اپنا بیانیہ بنا رہی ہے، وہ جو مین میڈیا ہے اس پر بھی چھائی ہوئی ہے، اور دوسرا اس کا سوشل میڈیا ونگز جو ہیں وہ بھی چھائے ہوئے ہیں۔ لیکن مسلم لیگ نون کی یہ مردہ سی مہم کیا پیغام دے رہی ہے؟ یا مسلم لیگ نون کو اپنی فتح کا یقین ہی نہیں ہے؟ بہرحال مسلم لیگ نون کی یہ انتخابی مہم انتہائی ٹھنڈی ٹھار ہے، اور الیکشن میں صرف 1 ماہ باقی رہ گیا۔ سلام پاکستان، سلام اوورسیز، اللہ حافظ۔